बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोअज़्ज़ज़ साइमीन और साइमात, आप सबकी खिदमत में मेरा मोहब्बतो बरा और चाहतो बरा अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि बरकातुहू। आज मैं आपको एक वाक़या बयान करूँगी। ये वाक़या है पाकिस्तान के एक बड़े शहर के एक नहायत कामयाब बिजनेसमैन हाजी अब्दुर्रहमान साहब का। ये वो शख्स थे जिनके पास कभी करोड़ों का कारोबार हुआ करता था, कई फैक्ट्रियाँ, दर्जनों गाड़ियाँ और सैकड़ों मुलाजमीन हुआ करते थे। इनका नाम शहर के बड़े बड़े ताजरों में लिया जाता था। लोग कहते थे कि ये इंसान मिट्टी को भी हाथ लगाता है तो सोना बन जाती है। लोगों में इनकी बड़ी इज्जत थी, हर शख्स उसे सलाम करता था। उनका कपड़े का कारोबार था। उनकी फैक्ट्री से रोज़ाना हज़ारों थान कपड़ा तैयार होता था। मुल्क के बड़े बड़े ताजरीन से कपड़े खरीदते थे। घर में हर आसाइश मौजूद थी, बैंक, गाड़ियाँ और नौकर, हर सहूलत। लेकिन वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता। और फिर ज़वाल शुरू हो गया। एक साल मार्केट में अचानक बहुत बड़ा इनकलाब आ गया और बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया। डॉलर महंगा हो गया, कपास की कीमत आसमान को लग गई, दरामदी माल पर भी पाबंदियाँ लग गईं और हाजी साहब का माल गोदामों में ही रह गया। उन्होंने सोचा एक दो महीने का नुकसान है, फिर सब दोबारा ठीक हो जाएगा। उन्होंने बैंक से कर्ज लिया, फिर एक और कर्ज, फिर एक और। लेकिन मार्केट संभलने की बजाय मज़ीद बैठती चली गई। चंद महीनों में एक फैक्ट्री बंद, दूसरी खसारे में, माल बिका नहीं। बोनस होना शुरू हो गया, चेक बोनस होना शुरू हो गए। जब हिसाब लगाया गया तो पता चला कुल 65 करोड़ रुपए का कर्जा हो चुका है। अब बात इज्जत से रसवाई तक आ गई। वो शख्स जिसके अपने अदब से खड़े होते थे, अब वही शख्स अदालतों के चक्कर काट रहा था। बैंक के नोटिस, लोगों के फ़ोन पर धमकियाँ। रात को नींद नहीं आती थी, दिल घबराने लगा, सांस रुकने का एहसास होने लगा। घर वालों को भी पता चल गया। बीवी रात को रोने लगी, बच्चे सवाल करने लगे, अब्बू जान हम इस घर में रहेंगे या कहीं और चले जाएंगे। एक रात वो अपने कमरे में बैठे रो रहे थे और बोल रहे थे, इंशाअल्लाह मैंने कभी किसी का हक नहीं मारा, फिर आज ये दिन क्यों दिखना पड़ रहा है। फिर इनकी मस्जिद में एक नूरानी शक्ल वाले से मुलाकात हुई। एक दिन वो फजर की नमाज के लिए मस्जिद में गए। वहाँ पर एक सफ़ेद दाढ़ी वाले बुज़ुर्ग बैठे तस्बीह पढ़ रहे थे। वो भी बेख्तियार उनके पास जा बैठे और रोते हुए अपना सारा हाल सुनाया। बुजुर्ग ने खामोशी से सारी बात सुनी, फिर बस इतना कहा, बेटा तुमने सारी उम्मीदें बंदों से लगाई हुई हैं। अगर रिज़्क़ का दरवाज़ा खुलवाना है तो सूरह कुरैश से ताल्लुक़ जोड़ लो। हाजी साहब हैरान रह गए, हज़रत सूरह कुरैश तो बहुत छोटी सी सूरत है। बुजुर्ग मुस्कुरा कर बोले, बेटा सूरत छोटी नहीं होती, उसकी बरकत बड़ी होती है। बेटा वजीफ़ा बड़ा होता है, वो वजीफ़ा जो ज़िंदगी बदल दे। बुजुर्ग ने कहा कि बेटा इस सूरत को रोज़ फजर की नमाज के बाद 313 बार अव्वल व आखिर दुरूद पाक मुसलसल 40 दिन पढ़ना और किसी को ना बताना और सिर्फ अल्लाह से मदद मांगना।
حاجی صاحب نے وہی دل میں فیصلہ کر لیا، اب میں صرف اللہ پر ہی بھروسہ کروں گا۔ پہلے 10 دن کوئی تبدیلی نہ آئی، پھر مزید 10 دن گزر گئے، کوئی کرامت نہیں، کوئی فون نہیں، کوئی خوشخبری نہیں۔ شیطان وسوسہ ڈالتا، یہ سب بیکار ہے، لیکن وہ کہتے کہ نہیں، میں اللہ کے کلام کو نہیں چھوڑوں گا۔ پھر 15 دن بعد پہلا کرشمہ ہوا۔ 15 دن بعد اچانک ایک بڑا گاہک آیا۔ وہ گاہک بہت پرانا تھا، وہ گزشتہ 3 سال سے غائب تھا۔ اس نے کہا، حاجی صاحب، میں آپ کو بڑا آرڈر دینا چاہتا ہوں۔ یہ پہلا موقع تھا جب حاجی صاحب کی آنکھوں میں امید کے آنسو آئے۔ آج ان کا رکا ہوا پیسہ ان کو دوبارہ ملا۔ 25 دن بعد ایک بیرون ملک پارٹی نے 6 کروڑ روپے کا رکا ہوا پیمنٹ ادا کر دیا۔ حاجی صاحب سجدے میں گر گئے اور رونے لگے۔ یا اللہ، میں سمجھ گیا، یہ تیرا کرم ہے، یہ تیرا فضل ہے، تیری رحمت ہے۔ 40 دن بعد فیصلہ کن موڑ آیا۔ 40 دن بعد ایک بڑا سرمایہ کار آ گیا اور پورا کاروبار پارٹنرشپ پر لینے پر تیار ہو گیا۔ بینک کا بڑا حصہ بھی ادا ہو گیا۔ فیکٹری دوبارہ چل پڑی، ملازمین بھی واپس آ گئے، کاروبار میں جان آ گئی۔ 7 مہینوں کے اندر اندر ایک زمین بکی۔ انہوں نے اسے خرید کر ایک مزید فیکٹری قائم کی، جس سے بہت منافع ملا۔ ایک نیا پروجیکٹ شروع ہوا اور سب قرض ادا ہو گیا، اور حاجی عبد الرحمن صاحب آزاد ہو گئے۔ وہ کہتے ہیں، میں نے سارے دروازے بند دیکھے، لیکن سورہ قریش نے میرے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے۔ آج وہ روزانہ سورہ قریش پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں، قرض ختم ہوا تو کیا میں امیر نہیں بنا؟ نہیں، بلکہ میں اللہ والا بن گیا ہوں۔ میرے معزز سامعین، اگر آپ بھی قرضے میں ڈوبے ہوئے ہیں، روزی میں تنگی ہے، کاروبار رکا ہوا ہے، تو آج سے ہی سورہ قریش کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ آخر میں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، یا اللہ، اس ویڈیو کو دیکھنے والے ہر شخص کا قرض ختم فرما، ہر پریشان کو سکون عطا فرما، اور ہمیں قرآن سے سچی محبت عطا فرما۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لازمی لکھیں، تاکہ درود پاک کی برکت ہم سب کو ضرور پہنچے۔ اور اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں تاکہ کسی ضرورت مند کا بھلا ہو جائے، جو کہ پریشان ہو، اس کی پریشانی دور ہو جائے۔ اگر کوئی قرضے میں ڈوبا ہوا ہے تو وہ بھی سورہ قریش سے تعلق جوڑ لے۔ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، مجھے بھی